جمعی مذہبین و معلومات جو اظہار پانی سے گزر چکے ہیں ان سب کی ارواح کے لیے بالخصوص مرحوم و مغفور الحاج سید سخاوت حسین صاحب، مرحوم و مغفور میر فیاض حسین صاحب اور مرحوم و مغفور میر قمر حسین مدنی صاحب کی روح کو بھی سال فرمائیں۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي استعيذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب الحمد لله الذي جعلنا من الباكين على سيد الشهداء وأولاده وأصحابه أجمعين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على عبد الله ورسوله وحبيبه ونجيبه حافظ سره ومبلغ رسالاته مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا إن شاء الله الذي معروف في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المكرمين الذين أرهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا ومن يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وقال مولانا إمامنا الحسين عليه السلام بسم الله الرحمن الرحيم إني لم أخرج أشرا ولا بترا ولا مفسدا ولا ظالما وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر صلى الله عليه وسلم جس کے دل میں ہے محبت
आबिदे दिलगीर से, जिसके दिल में है मोहब्बत आबिदे दिलगीर से, मजलिसों में मत कभी आया करें ताखीर से। जिसके दिल में है मोहब्बत आबिदे दिलगीर से, मजलिसों में मत कभी आया करें ताखीर से। कैद की तारीकियों ने खुद ये साबित कर दिया, कैद की तारीकियों ने खुद ये साबित कर दिया, रोशनी बांधी नहीं जाती कभी जंजीर से। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारा हैदरी, नारा हैदरी, आंखों की नूरानियत, दिलों की बेदारी और नफ्सों की तहारत के लिए बाबा दे बुलंद सलवात। दरूद के हवाले से एक छोटी सी दास्तान आपकी खिदमत में अर्ज करके बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। खिलाफत दुवम का जमाना है। एक शख्स दरबार में दाखिल होता है और कहता है कि ऐ खलीफा, तुम्हारा ये मानना है कि तमाम नबियों में सबसे अफजल तुम्हारे हुजूर हैं, पैगंबर हैं, मुहम्मद हैं, तो मैं नहीं समझता कि ये तमाम नबियों में अफजल हों। मेरी दलील ये है कि आदम मोहम्मद से अफजल हैं। ये उसके जुमले हैं। कहा दलील क्या है? दलील यह है, अल्लाह ने आदम पर सजदे का मलाइका को हुक्म दिया, लेकिन पैगंबर के लिए सजदे का हुक्म नहीं दिया। लिहाजा मेरी निगाह में पैगंबर से अफजल आदम है। तुम साबित करो कि सबसे अफजल तुम्हारे पैगंबर हैं। खलीफे दुरुम तख्त और ताज की जीनत तो बन सकते हैं, हल्ला ले मुश्किलात नहीं बन सकते। तो अब कोई दलील इनके पास ना रही। बगल में सलमान बैठे हुए हैं, कहा है सलमान अब कोई राह हल तलाश करो। सलमान ने कहा नबी के घर की बात है तो नबी के घर ही से जवाब मिलेगा। शहरे इल्म की बात है तो दरे इल्म से ही इसका जवाब मिलेगा। सलमान फारसी उस शख्स को लेकर जाते हैं और कहते हैं अल्लाह अकबर के अली, बात यह है, इसका कहना यह है कि आदम आपके रसूल से, हमारे रसूल से अफजल हैं। इसकी दलील यह है कि अल्लाह ने मलाइका को हुक्म दिया इन पर सजदा करने के लिए, लेकिन आखिरी रसूल जो सरदारुल अंबिया तुम लोग कहते हो, उस पर सजदे का हुक्म नहीं दिया। तो मौलाए कायनात दो जवाब देते हैं। पहला जवाब यह देते हैं कि तुम्हारी बात तो ये सही है कि आदम पर सजदा करने का हुक्म मलाइका को दिया है, लेकिन याद रखना मेरा नबी वो नबी है जिसके दरूद को वाजिब किया है हर मुसलमान पर। और दूसरी दलील ये तवज्जो करने वाली बात है, कहा आदम पर सजदा करने वाले मलाइका थे, पैगंबर पर दरूद भेजने वाला खुद खुदा है। सलावत करो मोहम्मद। अज़ीज़ान गिरामी, हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रसूल के खास सहाबी, मौलाए कायनात के खास सहाबी। कुछ लोग जनाब अबू ज़र ग़फ़ारी के पास आए और कहा अबू ज़र, कुरान मजीद में पूरा एक सूरा सूरा मुनाफिकून है, इस
इससे ये पता चलता है, अल्लाह अकबर, इससे ये पता चलता है कि रसूल के जमाने में भी मुनाफिक थे। लेकिन सवाल आपसे यह है, आपने बारह रसूल के दर्स में शिरकत किया है, आप मौला कायनात से फैजियाब होते रहते हैं, जरा ये बताइए हम कैसे मुनाफिक को पहचान सकते हैं? मुनाफिक को पहचानने का तरीका क्या है? जनाब अबू बकर गफ्फारी ने कहा, कुन्ना फी अहद रसूलिल्लाह نعرف المنافقين بذكر علي ابن ابي طالب کہا کہ لوگو تم سوال کر رہے ہو تو جان لو ہم رسول خدا کے زمانے میں منافقین کو پہچانتے تھے تو صرف اور صرف ذکر علی کے ذریعے سے ہے نا اگر کوئی خوش ہو جاتا تھا تو سمجھ جاتے کہ اس کا خون پاک ہے یہ مومن ہے اگر کسی کا چہرہ بگڑ جاتا تھا تو ہم سمجھ جاتے شاعر نے بھی کیا خوب کہا کہا تھا نا علی کا بغض سینے میں نہیں چھپتا کہا تھا نا علی کا بغض سینے میں نہیں چھپتا منافق چیخ پڑتے ہیں کمینے بول پڑتے ہیں منافق چیخ پڑتے ہیں کمینے بول پڑتے ہیں علی کا عشق ماؤں کے شرافت کی گواہی ہے علی کا عشق ماؤں کے شرافت کی گواہی ہے علی کا نام آتا ہے تو شجرے بول پڑتے ہیں سلطان محمد انداز میں آپ نے مجھے معلوم ہے یہ تو کچھ بھی نہیں ہے آپ اس سے بھی اچھے انداز میں سلوات پڑھ سکتے ہیں عزیزان گرامی آج کی مجلس کے لیے قرآن مجید کے سورہ اعراف کی آیت نمبر 199 کا انتخاب کیا ہے اور ساتھ ہی ساتھ مولا امام حسین کی ایک وصیت کا ایک حصہ جو محمد حنفیہ کے لیے انہوں نے لکھا اس کا انتخاب کیا ہے۔ قرآن مجید یقیناً مقدس کتاب ہے اور آج اگر کوئی وسیم رضوی جیسا قرآن کے خلاف آواز بلند کرتا ہے تو یہ نئی بات نہیں ہے۔ تعجب یہ ہے کہ اب تک بہت اس نے غلطی کی پھر بھی وہ وسیم رضوی ہی رہا، قرآن پر انگلی اٹھایا تو وسیم رشدی بن گیا۔ تو بہرحال بہت گھٹیا اور کام کیا ہے کہ اس کی انتہا نہیں ہے۔ جہاد کے مفہوم کو اس نے سمجھا ہی کب ہے؟ عزیزان گرامی جہاد کسی بے گناہ سے قتل کا نام نہیں ہے، جہاد انسانیت کے دفاع کا نام ہے۔ تو بہرحال یہ سلسلہ آج کا نہیں ہے، ہم تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو یہ بہت پرانی بات ہے، چاہے وہ حاکم شام فقیر شام کا زمانہ ہو یا اس کے بعد آنے والے ادوار ہو، ہمیشہ انہوں نے قرآن پر انگلی اٹھائی ہے۔ قرآن کا یہ چیلنج ہے کہ اگر جن و انس مل کر بھی یہ چاہیں کہ قرآن کی ایک آیت کا جواب نہیں لے کر آ سکتے تو انہیں معلوم ہے کہ ہم جواب نہیں لے کر آ سکتے، لیکن کیا کر سکتے ہیں؟ قرآن کو نیزے پر لگا سکتے ہیں، لائبریریاں جلا کر قرآن کو جلا سکتے ہیں، لیکن قرآن بنا نہیں سکتے۔ انہیں معلوم تھا تو ایسے بہت بڑے بڑے لوگوں کو خریدا گیا۔ ان میں سے حاکم شام کے زمانے کا ایک واقعہ ملتا ہے، سمرہ ابن جندب جنگ احد میں رسول کے ساتھ شریک ہو چکا ہے، رسول کے صحابیوں میں سے ہے، نہ رسول کا صحابی ہونا معیار نہیں ہے، ہے نا؟ تو کیا رسول کے صحابی رہ چکے ہیں؟ سمورہ ابن جندب تاریخ میں نام بتایا ہے، راوی حدیث بھی ہیں، اہل سنت کی کتابوں میں بہت ساری احادیث اس صحابی سے نقل ہیں،
ये हाकिम शाम के दरबार में बुलाए जाते हैं, फकीर शाम इन्हें बुलाता है कि आप रावी हैं, लोग आप पर भरोसा करते हैं, जरा ये बताइए कि कुरान मजीद की ये आयत, तवज्जो मेरे अजीजो, वमिन الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد, यानी अल्लाह के बंदों में से कुछ ऐसे लोग हैं जो अपने नफ्स को बेचकर मर्जी परवरदिगार खरीद लेते हैं। तो ये किसके बारे में आयत नाजिल हुई? समूरा इब्ने जुंदक कहते हैं कि ये तो अली इब्ने अबी तालिब की शान में ये आयत नाजिल हुई है। अब मालूम है कि दुख की रग क्या है इसकी, और वहीं पर उंगली रखता है फकीर शाम और कहता है कि अगर मैं तुम्हें 1,00,000 दीनार दूंगा तो तुम इस आयत को कैसे बयान करोगे। तो वो कहता है कि अगर तुम 1,00,000 दीनार दोगे तो मैं कहूंगा कि इस रिवायत के ज़ैल में कोई शान नुज़ूल मैंने सुना ही नहीं, मैं ये कहूंगा कि यह आयत किसी के बारे में नाजिल नहीं हुई, हमने इस आयत के बारे में रसूल से कुछ सुना नहीं। कहा अगर 2,00,000 दीनार दे देंगे तो तुम क्या बोलोगे। फिर उस आदमी और वो सहाबी और बात को आगे बढ़ाता है और कहता है कि हम ये कहेंगे कि ये आयत अली की शान में ये आयत नाजिल नहीं हुई, किसी और की शान में। जब 4,00,000 दीनार की बात आई, और 4,00,000 दीनार कम नहीं मेरे अजीजों, 2 दीनार में एक सुर्ख बालों वाला ऊंट आ जाता जो आज की सबसे हाईटेक गाड़ी को आप तसव्वुर में रखें, उस जमाने का सुर्ख रूह वाला ऊंट है। 2 दीनार में जब इतनी हाई फाई गाड़ी आ सकती है तो आप अंदाजा लगाएं 4,00,000 दीनार का क्या होगा। जब कहा 4,00,000 दीनार तो अब इसकी पस्ती देखिए, आज का वसीम रजी इसके सामने कुछ भी नहीं है, वो तो इसके मकतब के परवादा बच्चे हैं। वसीम रजी जैसे छोटे जो आज निकल रहे हैं, ये ऐसे लोगों के छोटे से तिफले मकतब है, इनके शागिर्द हैं। तो ये कहते हैं कि अगर तू 4,00,000 दीनार देगा तो मैं कहूंगा ये आयत जो अली की शान में नाजिल हुई है ये इब्ने मुंजिम की शान में नाजिल हुई है। अल्लाह अकबर, आप अंदाजा लगा सकते हैं कुरान के साथ कितना बड़ा जुल्म हुआ है। और अब जरा सोचे इमाम हुसैन ने क्यों कियाम किया, है ना, इमाम हुसैन ने क्यों कियाम किया? इसलिए नहीं कि कुरान की तिलावत नहीं हो रही थी, इसलिए नहीं कि लोग नमाज नहीं पढ़ रहे थे, इसलिए नहीं कि लोग हज पे नहीं जा रहे थे, इसलिए नहीं कि लोग सदका नहीं दे रहे थे, इसलिए नहीं कि लोग रोजा नहीं रख रहे थे। बहुत सारे नमाजी थे, बहुत सारे मुस्तहबात के पाबंद थे, ऐसे लोग भी थे जो 16 मरतबा पैदल हज किए हुए थे, वो हुसैन को कत्ल करने के लिए आए थे। इतने बड़े दीनदार थे जो फरात के पानी से वजू कर करके मैदान में दाखिल हो रहे थे, कोई पूछता था कि तुम वजू क्यों कर रहे हो, वो जवाब ये देते कि हम बावजू होकर हुसैन को कत्ल करेंगे तो सवाब ज्यादा मिलेगा। इतने बड़े दीनदार बज़ाहिर वहां पर थे, और कुरान की तिलावत का क्या आलम, कितनी बेहतरीन आवाज में वो कुरान पढ़ते थे। तो फिर हुसैन जो ये बात कर रहे हैं, तो फिर किस कौन से अमल में मारूफ की? नमाजें तो पढ़ी जा रही है, रोजे तो रखे जा रहे हैं, हज तो बजा लाए जा रहे हैं, फिर हुसैन कौन सा अमल में मारूफ कर रहे हैं? आइए हुसैन जी से पूछ ले, ए मौला आप किस अमल में मारूफ की बात कर रहे हैं? ये तो नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, हज पे जा रहे हैं, सदका दे रहे हैं, उस सारी नेकियां तो ये बजा ला रहे हैं, कुरान की तिलावत वगैरह सब कुछ ये कर रहे हैं। अजब नहीं हुसैन आवाज दे, मैं जानता हूं कि ये लोग नमाज पढ़ रहे हैं, मैं जो अमर भी मारूफ कर रहा हूं वो इसलिए कि ये नमाज पढ़ रहे हैं, रूहे नमाज से गाफिल है। ये लोग रोजा रख रहे हैं लेकिन रोजे की रूह से गाफिल है, ये हज तो बजा ला रहे हैं लेकिन हज की रूह से ये गाफिल है। तो इमाम हुसैन निकलते हैं तो अपना मकसद खुद बयान करते हैं, इन्नी लम अखरुज
بطرن انی لم اخرج اشرن میں جو خروج کر رہا ہوں مدینہ چھوڑ رہا ہوں تو اس کی وجہ یہ نہیں کہ میں کوئی شر پھیلانا چاہتا ہوں اللہ اکبر لوگوں کا تصور اس زمانے کی تھنکنگ تین کا آپ مطالعہ کر سکتے ہیں امام حسین پہلا جملہ جو کہہ رہے ہیں کیا میں کوئی شر پھیلانے کے لیے نہیں نکل رہا ہوں بلکہ کس لیے اور آگے بڑھ کر دیکھیے ولا بطرن اور نہ ہی کسی ملک کی لالچ میں میں نکل رہا ہوں ولا مفسدن اور نہ ہی فساد برپا کرنے کے لیے ولا ظالما اور نہ ہی کسی کے اوپر ظلم کرنے کے لیے بل انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی میں نکل رہا ہوں تو کس لیے نکل رہا ہوں میرے جد رسول کی امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں تو اب ذرا اندازہ لگائیے میرے مولا کے فرامین کا مطالعہ کریں میرے مولا نے ایک عجیب جملہ کہا ہے معاشرے کے حالات میں تو مولا فرماتے ہیں کہ دیکھو کسی بھی معاشرے کی خرابی برے لوگوں کی شرارت کی وجہ سے نہیں ہے تو جو میرے عزیز ہو کسی معاشرے کی خرابی برے لوگوں کی شرارت کی وجہ سے نہیں ہے اچھے لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے ہے جاہلوں کی شرارت کی وجہ سے نہیں معاشرہ بگڑتا برے لوگوں کی لہذا امام حسین جا رہے تھے ہمارے استاد محسن قراتی کہتے ہیں کہ اگر معاشرے کی اصلاح چاہتے ہیں تو بڑے لوگوں سے شروع کرنا ہوگا اس لیے کہ جب سیڑھی کو جھاڑا جاتا ہے تو نیچے سے اوپر نہیں جاتے اوپر سے نیچے کی طرف آتے ہیں صلوات پر محمد اللہ مقصد جو امام حسین نے بیان کیا ہے وہ کیا اريد ان امر بالمعروف میں چاہتا ہوں کہ امت جد میں اصلاح ہو جائے اور اس اصلاح کے لیے امر بالمعروف کے لیے میں نکل رہا ہوں اور نہیں عن المنکر کے لیے میں نکل رہا ہوں امر بالمعروف ہے کیا بچہ جانتا ہے ہمارے فروع دین میں سے ہے لیکن یاد رکھیے ہم لوگ فروع دین میں آخر میں لے جا کے بیان کرتے ہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو ساتھ میں آٹھویں پوزیشن میں بیان کرتے ہیں لیکن حقیقت میں اگر ہم دیکھیں تو دین کا سب سے بڑا جز ہے مولا متقیان امیر بیان حضرت علی رضی اللہ عنہ علی کا نام ہے امام زمانہ کی پسندیدہ سلوات تیار حضرت الامر بالمعروف والنهي عن المنکر بمنزلت الراس من الجسد مولا متقیان بیان کرتے ہیں کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر دوسرے واجبات کے مقابلے میں ویسے ہی ہے جیسے جسم کے مقابلے میں سر کا مقام ہوتا ہے سر کی ویلیو ہوتی ہے آپ جانتے ہیں اگر آپ پاسپورٹ بنوانا چاہتے ہیں آدھار کارڈ بنوانا چاہتے ہیں اور جب سے این آر سی وغیرہ نکلا ہے جس نے ابھی تک آدھار کارڈ کی صورت نہیں دیکھی اس نے بھی آدھار کارڈ بنوا لیا ہے صحیح بنواتے ہیں کوئی بھی آئیڈینٹی کارڈ ہو تو پورے باڈی کی فوٹو نہیں آتی ہے صرف انسان کے چہرے کی فوٹو کیوں اس لیے کہ اس کی پہچان اس کے سر ہی سے ہوا کرتی ہے تو امام بیان کر رہے ہیں کہ تم اگر چاہتے ہو کہ دیندار ہے یا نہیں کوئی اسے پہچاننا چاہتے ہو تو دیکھو کہ اس کے اندر امر بالمعروف کا جذبہ کتنا پایا جاتا ہے وہ برائی دیکھ کر برائیوں سے روکتا ہے یا پھر یہ کہتا ہے کہ ہم نہ کیا ہونا اگر یہ کہہ کے خاموش بیٹھ جاتا ہے تو پھر سمجھ لو کہ اس کا تعلق دین کی حقیقت سے نہیں ہے وہ دیندار ضرور ہو سکتا ہے دین شناس نہیں ہو سکتا صلوات پر محمد و آل محمد اور عزیزان گرامی امر بالمعروف کی بات آئی ہے تو میں عرض کر دوں آپ کی خدمت میں ہمارے اور آپ کے آٹھ میں امام امام علی ابن مسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی معاشرے میں کسی قوم و ملت کے درمیان
अम्र भी मारूफ और नहीं अनिल मुनकर खत्म हो जाए तो फिर वो कौम अल्लाह के अजाब का इंतजार करे। कभी भी खुदा का अजाब उस कौम के ऊपर नाजिल हो सकता है जो अम्र भी मारूफ और नहीं अनिल मुनकर को तर्क कर देता है। तो अजाब जरूरी नहीं मेरे अजीज को तवज्जो करना इस बात पर, जरूरी नहीं कि अजाब का मतलब यह हो कि आसमान से पत्थर गिर जाए, कोई जलजला आ जाए, तूफान आ जाए, सैलाब में पूरी बस्ती बन जाए, यही अजाब हो नहीं। अजाब की बहुत सारी शक्लें सूरतें हैं। अगर किसी मुआशरे में जवान बुजुर्गों का एहतराम खत्म कर देते हैं तो यह भी एक अजाब है। अगर माँ बाप के सामने खड़े होकर औलाद निगाहें तेज करती है, बुलंद आवाज में बात करती है तो यह भी अजाब है उम्मत के लिए। अगर कोई इंसान ये फख्र करे कि मेरा घर चार बेडरूम का है, अगर तुम्हारे चार बेडरूम के घर में तुम्हारे बूढ़े माँ बाप के लिए जगह ना हो तो ये सबसे बड़ा अजाब है। अजाब की शक्लें अलग अलग है, अजाब जरूरी नहीं है ना। किसी मुआशरे के लिए सबसे बड़ा अजाब उस मुआशरे में नेक तौफीकात का सल्ब हो जाना। मजलिसें होती रही, हम वहां से गुजरते रहे, हमें एहसास ना हो। नमाजें होती रही, मस्जिद के दीवार को टेक लगा के खड़े रहे, मस्जिद के अंदर ना आ सके, ये सबसे बड़ा अजाब है। सलावत पर मुहम्मद अम्र बिल मारूफ का तस्करा करते हुए बहुत सारी आयतें, उसमें से एक आयत सूरह आराफ की, खुदिल अफवा वामुर बिल उर्फ। पैगंबर को हुक्म हो रहा है कि तुम माफ करने को इख्तियार करो, यानी लोगों की छोटी छोटी गलतियों पर नाराज होकर आस्तीन मत चढ़ाओ ना। हमेशा ताकत ये नहीं है कि इंसान जोर बाजू का मुजाहरा करे, कुव्वत बाजू का मुजाहरा करे। तो क्या खुदिल अफ, तुम लोगों को माफ करने का सीखो। वामुर बिल उर्फ, दूसरा हुक्म तुम्हारे लिए यह है कि तुम अम्र बिल मारूफ करते रहो, नेकियों की दावत देते रहो। अब मालूम है कि कोई इंसान अम्र बिल मारूफ करता है तो कुछ जाहिल होंगे जो उसके खिलाफ आवाज बुलंद करेंगे, तो फिर खुदा बंदे आलम यह भी दावत दे रहा है वआरिज अनिल जाहिलीन। अगर कोई जाहिल तुम्हारे खिलाफ आवाज बुलंद करता है तो मुंह मोड़ के आगे बढ़ जाओ, उससे उलझने की कोशिश ना करो, है ना। जाहिल से मुकाबला करना, आज आप देखिए ये कम नहीं है माशरे में। हम देखते हैं कुछ लोग उठते हैं और बार बार ये देखने को मिलता है कि किसी भी मरजियत के खिलाफ आवाज बुलंद कर दी जाती है, किसी भी मुजतहिद के खिलाफ आवाज बुलंद कर दी जाती है। होटलों में और सड़कों में, फुटपाथों में, चौराहों में खड़े होकर यह कह दिया जाता है कि आयतुल्ला खामिनाई ने कैसे ये बात कह दी, सिस्तानी ने यह कैसे फतवा दे दिया। मालूम होना चाहिए कोई भी मुजतहिद एक रकात नमाज के हुक्म को बयान करने के लिए कम से कम चार हजार हदीसों का मुताला करता है फिर फतवा देता है, है ना। तो ये होता है ऐसे लोगों के मुकाबले में, और लोग इनकी ताकत को महसूस नहीं करते ना। आज अभी आप देखते हैं इसी हालिया जमाने का चंद ही दिनों वाली पहली बात है, क्या पोप फ्रांसिस आयतुल्ला सिस्तानी के घर आता है और आने के बाद वापस जाता है तो एक जुमला कहता है कि काश 10 साल पहले मैं इनसे मुलाकात किया होता। मर्जा ये होता है, ये नायब इमाम है। और आया भी तो क्या किसी बड़े महल में नहीं, आयतुल्ला सिस्तानी के किराए के घर पर मुलाकात के लिए। इस वक्त जो नजफ में आयतुल्ला सिस्तानी का घर है उनका अपना जाती मकान नहीं है, वो किराए का घर है जहां पर रहते हैं। तो इससे बखूबी वाकिफ होता है कि अली का नुमाइंदा और नायब इमाम कैसा होता है। कूफे का हाकिम बन के अली गया है तो अली भी कूफे में किराए के घर में था। आज एक नायब इमाम
इससे ज्यादा एक आदमी अपनी ख्वाहिशात को ना पूरे बगदाद का हाकिम है, मुल्क इराक की हुकूमतें तैयार हैं कि वो जहां रहना चाहें वैसा महल उन्हें दिया जाए, लेकिन अली की सीरत पर चलने वाले जिंदगी इश्क अली में जो बसर करते हैं वो कहां जीनत दुनिया पे नजर करते मोहम्मद लोगों को माफ करना सीखो। उसके बाद वारिज अनिल जाहिलीन, अगर कोई जाहिल आवाज बुलंद करता है तो मुंह मोड़ कर आगे बढ़ जाओ, उससे उलझने की कोशिश मत करो। तो ऐसा हुआ बहुत मर्तबा अइमा अलैहिस्सलाम की जिंदगी में, अंबिया की जिंदगी में। लोगों ने एक एक जुल्म नहीं किया है अंबिया के ऊपर, अइमा के ऊपर, है ना। जब भी उन्होंने जबान खोली है अम्र बिल मारूफ के हवाले से, या उन्हें पत्थर खाना पड़ा है, या उन्हें कांटों के रास्ते पर चलना पड़ा है, और जो जुल्म हुए हैं तारीख में मौजूद है कि कितने खतरनाक जुल्म हुए हैं अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने के लिए। हजरत ज़करिया को जो इतना बड़ा शदीद जुल्म हुआ, आपको मालूम है तारीख और कुरान के हाशिए को आप पढ़ कर देखिए, हजरत ज़करिया को कैसे मारा गया। हजरत ज़करिया का जुर्म क्या था? एक बादशाह उस जमाने का अपनी महरम के साथ वो शादी करना चाह रहा था, उसके खिलाफ जुमला कहा था हजरत ज़करिया ने, तो कहा कि हम इसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे ना। बात क्या थी भाई, बात तो हक की थी ना, लेकिन क्या हजरत ज़करिया मारा भी कैसे? अल्लाह ने हुक्म दिया दरख्त को, दरख्त खुल जाए, हजरत ज़करिया पनाह लेने के अंदर चले गए। लोगों को पता चला तो दरख्त काटा है ना, टुकड़े टुकड़े जिस्म जनाब ज़करिया का भी हुआ है। और इसी तरीके से बहुत सारे नबियों को देखे, और हत्ता जनाब आसिया जिसने अम्र बिल मारूफ किया और ये कहा कि ए फिरौन वो वली खुदा है मूसा, उसे कत्ल ना करो, तो आसिया को कैसा जुल्म उठाया गया। दोनों गाड़ियों को आगे रखा और दो पैरों को दो गाड़ियों के सरे से बांध दिया गया। एक मंजिल पर जाने के दो राहें आए तो दो राहों में ऐसे गाड़ियों को अलग कर दिया। अब जानते हैं कि अंदाजा क्या होगा, किस अंदाज में उनको मौत आई है। दो गाड़ियां अलग अलग पोजीशन में जाए, जिसमें नाजुक दरमियान में हो तो उसके ऊपर क्या गुजरी होगी। और दो हिस्सों में वो खातून तकसीम हो गई, सिर्फ और सिर्फ अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के लिए। तो ऐसे बहुत सारे अंबिया हैं जिन्होंने अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के लिए आवाज बुलंद की है, तो उनके ऊपर जुल्म हुआ है और शिद्दत से उनके ऊपर जुल्म हुआ है। मुख्तलिफ तरीके से कभी वतन से उनको दूर किया गया है, जिला वतन कर दिया गया, कभी उनके सामने उनकी औलाद को मार दिया गया है, कभी उनके असबाब और वसाइल को लूट लिए गए हैं, कभी उनके नवाबीज पर हमला किया गया है। इतना सारा जुल्म उन्होंने सहा है, इसके बावजूद अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर किया है। सब अंबिया ने अम्र बिल मारूफ किया, इमाम हुसैन ने भी अम्र बिल मारूफ किया। अब बात क्या है कि किसी नबी के अम्र बिल मारूफ का चर्चा उतना नहीं होता जितना हुसैन का होता है। किसी ने अल्लामा अज़हर हसन ज़ैदी साहब से सवाल किया कि बात क्या है, बहुत सारे मज़लूम अंबिया दुनिया से गुजरे हैं, किसी मज़लूम का उतना जिक्र नहीं होता जितना हुसैन का होता है, और किसी के जुल्म पर जो सब्र किया है उनके सब्र का तज़किरा नहीं होता जितना हुसैन के सब्र का होता है। तमाम अंबिया ने अम्र बिल मारूफ किया है, किसी नबी का जिक्र उतना नहीं होता जितना हुसैन का होता है। तो उन्होंने जवाब दिया, इसलिए अंबिया की मजलूमी उतनी वाज़ह नहीं हुई और हुसैन की इतनी ज्यादा हो गई, किसी नबी को हुसैन जैसी बहन नहीं मिली है। सलावत पर मोहम्मद Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اپنا مقصد جب جناب محمد حنفیہ نے سوال کیا کہ آقا و مولا آپ مدینہ کیوں چھوڑ رہے ہیں, آپ یہاں رہ کر بھی تو دفاع کر سکتے ہیں, کیا وجہ ہے آپ مدینہ چھوڑ رہے ہیں, تو امام حسین نے اپنے خروج کے مقصد کو بیان کیا ہے, وَإِنَّمَا خَرَجْتُ, اے محمد حنفیہ میں نکل رہا ہوں, کیوں, لِطَلَبِ الْإِصْلَاحِ فِي أُمَّتِ جَدِّي, میرے جد کی امت کی اصلاح کے لیے. شہید باطل الصدر یہاں پر رک کے ایک جملہ کہتے ہیں کہ اگر قوم کا ایک آدمی سو رہا ہو تو اسے پانی چھڑک کر بیدار کیا جاتا ہے, اگر پوری قوم سو رہی ہو تو اسے خون چھڑک کر بیدار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے نا. تو امام حسین نکلے درخت اسلام کی آبیاری کے لیے, جو اسلام کا درخت سوکھ رہا تھا اپنے خون سے تازہ کرنے کے لیے نکلے. نکلے تو انداز کیا تھا, عجیب انداز تھا, 26 یا 27 دونوں تاریخیں بیان کی گئی ہیں, رجب کی 26 یا 27 تاریخ تھی. مولا امام حسین اپنے کچھ اصحاب کے ساتھ مسجد نبوی میں تشریف فرماتے, ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں ولید کا قاصد ہوں, ولید نے آپ کو اپنے دربار میں بلایا ہے. امام حسین نے کہا کہ ٹھیک ہے تم چلے جاؤ, میں خود آ جاؤں گا. پھر امام حسین تھوڑی دیر اور گفتگو میں مشغول ہو گئے, تو پھر وہ قاصد دوبارہ آیا اور اس نے کہا کہ اے حسین, دربار میں ولید انتظار کر رہا ہے, تمہیں آنا ہوگا. کہا میں نے ایک بار کہہ دیا کہ آؤں گا تو میں آ جاؤں گا, تم چلو. امام حسین مسجد سے اٹھے, اپنے گھر گئے اور مولا عباس کو بلایا, محمد حنفیہ کو بلایا, بنی ہاشم کے کچھ جوانوں کو بلایا اور کہا کہ ولید نے مجھے دربار میں بلایا ہے, اس کے مقصد سے میں خوب واقف ہوں, تم لوگ میرے ساتھ چلنا, اگر میرے اور ولید کے درمیان گفتگو ہوتے ہوتے میری آواز بلند ہو جائے تو تم لوگ دربار کے اندر داخل ہو جانا, اور اگر میری آواز بلند نہ آئے تو تم دروازے کے پاس ہی انتظار کرتے رہنا. تو سب سے آگے آگے کون, میرا مولا ابو الفضل العباس. حفاظت کی ذمہ داری امام حسن پر, جب مدائن میں حملہ ہوا تھا مقام سعبات میں, تو اس وقت امام کے ران میں نیزہ لگا تھا, اس کے بعد سے حفاظت کی ذمہ داری مولا عباس نے لی. کھانا بھی آتا امام حسن کے لیے تو پہلے خود کھاتے تھے پھر اس کے بعد بھیجتے تھے کہ کہیں اس میں کچھ ملا ہوا نہ ہو, اور اتنا حفاظت کیا میرے مولا حسن کی مولا عباس نے کہ دنیا مجبور ہوئی کہ حسن کو ان کے گھر کے اندر زہر دے, کسی میں ہمت نہ ہوئی آگے سے حسن کا مقابلہ کرے. یہ مولا عباس, اس کے بعد پھر امام حسین کی حفاظت کی ذمہ داری, آگے آگے ہیں. محمد حنفیہ جیسا شجاع انسان جس کے بارے میں ملتا ہے کہ اگر وہ نشانوں والے سکے میں اپنا انگوٹھا گھستے تھے تو نشان مٹ جاتے تھے نا, ایسا بہادر محمد حنفیہ. پھر اس کے بعد اکبر جیسا شبیہ رسول جوان, سب حلقے میں لے کر امام حسین کو دربار تک پہنچا رہے ہیں. امام حسین گفتگو میں ہیں تو وہ کہتا ہے کہ حاکم شام کا انتقال ہو چکا ہے, اب اس کے بعد اس کا ولی جو ہے وہ یزید ہے, اس نے بیعت کا مطالبہ کیا ہے, آپ میرے ہاتھوں بیعت کر لیجیے. امام حسین نے کیا کہا, مثلی لا یبایعُ مثلا, حسین جیسا کبھی اس جیسے کی بیعت نہیں کرتا.
और ये क्या चैलेंज किया था, यहां तो दरबार था, हुसैन के साथ साथी थे, अब्बास थे, अकबर थे, अगर यहां कह दिया जाए कि यहां हुसैन ने बैत नहीं की तो कमाल की बात नहीं है। लेकिन जालिम यजीद में इतनी भी हिम्मत ना हुई कि एक कैदी सैयद सज्जा से भी बैत ले सके। क्यों? यजीद को मालूम था कि हुसैन जैसा मुझ जैसे की बैत नहीं करेगा। अब उसने इसरार किया तो इमाम हुसैन ने कहा कि ए वलीद, अगर तुम बैत लेना ही चाहते हो तो कल सुबह खुले मैदान में मैं इसका जवाब दूंगा, अपना नजरिया पेश करूंगा। और आपकी तारीकी में क्यों, सुबह तुम भी अपने लोगों को जमा करो, मैं भी अपने लोगों को जमा करूंगा, उसके बाद मैं अपना नजरिया पेश करता हूं, लोगों से पूछता हूं कि कौन इस वक्त बैत का ज्यादा हकदार है। ये सुनकर मरवान जैसे मदऊन वजीर, जो वलीद का वजीर था, वो कहता है वलीद, अगर तुमने अब हुसैन को जाने दिया तो याद रखना फिर हुसैन तुम्हारे हाथ नहीं आएंगे। एक काम करना, अभी हुसैन से बैत ले लेना या फिर जल्लाद को हुक्म दे के उसका सर कलम कर लेना। इतना सुनना था, मौला हुसैन की आंखों में गजब और जलाल आ गया और कहा, अतख्तुलनी यब्न ज़रका अम यख्तुलनी हुआ, ए नीली आंखों वाली औरत के बेटे, तू मुझे कत्ल करेगा या तेरा ये सरदार मुझे कत्ल करेगा। आवाज का बुलंद होना था कि ऐसे दरबार के दरवाजे को धक्का दिया मौला अब्बास ने कि सारे सिपाही इधर उधर हो गए, आए और अपनी तलवार जो नियाम में थी, तलवार ही निकाला नहीं था, हाथ में रखा। क्यों? इसलिए कि अब्बास अपनी शुजाअत में बच जाने वाले का नाम नहीं है, हुसैन के इताअत पर चलने वाले का नाम है, हुसैन के इशारे पर चलने वाले का नाम अब्बास है। तलवार को नियाम में रखा और कहा, आका अगर आप हुक्म करें तो अभी ये पूरा दरबार ऐसा होगा कि दरबार में खून की नदियां बह जाएंगी। इमाम हुसैन ने ये कहकर रोक दिया कि भैया अब्बास, ये मेरे नाना खुद मेरे नाना का मदीना है, यहां ये जसारत ना होने पाए और हमारी तरफ से जंग का आगाज नहीं होना चाहिए। मौला अब्बास ने फिर अपने हाथ नियाम से उठा लिए और वापस लेकर जा रहे हैं। और जैसे ही घर में पहुंचे तो क्या देखा, ज़ैनब शिद्दत से इंतजार कर रही है और कहती, भैया मैंने सुना है, बात क्या है, कोई खैरियत तो है? अल्लाह अकबर, कितना ख्याल कर ज़ैनब को अपने भाई हुसैन का। कहा, हाँ बहन ज़ैनब, अब वो वक्त आ गया है कि मुझे मेरे नाना का किया हुआ वादा अब उसे पूरा करना है। कहा, भैया आपका मतलब क्या है? कहा, ए बहन ज़ैनब, कल हुसैन मदीना छोड़ रहा है, नाना का मदीना हुसैन छोड़ रहा है। इतना सुनना था, ज़ैनब अपनी जगह से उठी और दौड़ती हुई अब्दुल्लाह के पास गई। तख्त पर बैठने वाली ज़ैनब जमीन पर दो जानू कर रही, अरे दीन यहां से निकला है, अहकाम यहां से परवरिश पाए हैं। एक मर्तबा ज़ैनब को सर झुकाते हुए देखकर अब्दुल्ला कर गए और कहे, आका दादी, आपने ऐसे सर को क्यों झुकाया हुआ है? कहा कि मैं कल मेरा भैया हुसैन निकल रहा है। ए अब्दुल्ला, तुम्हें मालूम है कि ज़ैनब बगैर हुसैन के जिंदा नहीं रहेगी। अल्लाह अकबर, जगा को मिला खैरन जगा, आपकी आवाज गिरिया बुलंद हो गई और कहा कि हुसैन के बगैर ज़ैनब जिंदा नहीं रहेगी, लेकिन फिर भी तुम मेरे शौहर हो, अगर तुम इजाजत दोगे तो मैं भैया के साथ चलूंगी और अगर तुम इजाजत ना दोगे तो मैं घर में ही रह जाऊंगी, लेकिन याद रखना ज़ैनब ज्यादा दिन जिंदा रहने वाली नहीं होगी। इतना सुनना था, एक मर्तबा अब्दुल्लाह ने कहा, ए ज़ैनब, ए आका दादी, ए शहजादी, आप ये बात कैसे बात कर रही है? तुम्हारे बाबा ने उसी वक्त मुझसे शर्त लिया था जब तुम मेरे अब्द में आ रही थी, तो तुम्हारे बाबा ने कहा था, अब्दुल्ला अगर वो वक्त आए कि हुसैन सफर पे निकलना चाहे, ज़ैनब आए तुमने इजाजत मांगने के लिए, तो ज़ैनब को मना
دروازے تک پہنچی آواز دی اے زینب ذرا میرے قریب آؤ زینب قریب آئی تو کہا کہ اکیلی نہ جانا میں تو نہیں آ سکتا ساتھ میرے دو بچے آنا محمد کو لے کر جانا اور یاد رکھنا ہے یہ کرے تھی وصیت عبداللہ کی ایک مرتبہ کہتے ہیں اے زینب اگر حسین کے بچوں پر وقت آ جائے تو پہلے میرے بچوں کو قربان کر دینا زینب نکلی سارے گھر والے جمع ہیں روایت کا یہی جملہ ہے جمع اہلہ وعیالہ وعمرہم بالبکا مولا حسین نے اپنے سارے رشتے داروں کو جمع کیا اور کہا کہ میں جا رہا ہوں میرے اوپر دریا کرو ان میں سلمہ آگے گئی اور کہا بیٹا حسین کوئی بھی سفر پہ جاتا ہے تو وہ سلامتی کی دعا کی درخواست کرتا ہے اب تم یہ رونے کا حکم کیا دے رہے ہو سنو یہ میرا مولا آواز دیتا ہے اے نانی جسے واپس آنے کی امید ہوگی وہ سلامتی کی دعا کرتا ہے اب حسین مدینہ چھوڑ رہا ہے تو واپس آنا نصیب نہیں ہوگا جیسے ہی یہ سنا ام سلمہ نے کہا بیٹا حسین کہاں کا ارادہ ہے مولا حسین نے کہا کہ ہو سکے تو میں راہ چلا جاؤں گا اتنا سننا تھا ام سلمہ اپنی جگہ سے اٹھی اور کہا کہ اے بیٹا میں نے تمہارے نانا سے سنا ہے کہ اے راہ کے حالات خراب ہوں گے حسین جائے تو پھر وہ واپس نہیں آئے گا اے بیٹا حسین کہیں بھی چلے جانا اے راہ نہ جانا ایک مرتبہ حسین نے اپنا مقصد بیان کیا ایک پھر اس کے بعد کہے نانی ام سلمہ میرے نانا نے ایک شیشی آپ کو دی تھی ذرا وہ دینا ام سلمہ نے شیشی کو پیش کیا اس کے بعد کیا دیکھا امام حسین کچھ خاص اٹھا کے اس میں ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں نانی اماں جب یہ خاک خون میں تبدیل ہو جائے تو سمجھ لینا حسین کی شہادت ہو چکی ہے حسین دنیا میں نہیں رہا اللہ اکبر اب سارے لوگ گریا کرتے ہیں حسین کو رخصت کرنے کے لیے جمع ہو رہے ہیں اللہ اکبر عجیب ماحول ہے عجیب انداز ہے امام حسین کو رخصت کرنے کا امام حسین نے محملیں تیار کر دی سارے لوگ آئے امام حسین سے ملتے گئے وہ خدا حافظ کرتے گئے اب بیویوں کے باہر آنے کی نوبت آئی تو مولا عباس آگے بڑھے اور کہا کہ اے لوگو تا حد نظر ہم سے دور ہو جاؤ لوگ کچھ فاصلے پر چلے گئے اور کہا کہ ہم تو دور ہو گئے ہیں ایک مرتبہ کا اتنا دور چلے جاؤ کہ میری ماں بہنوں کی آواز بھی تمہارے کانوں سے نہ ٹکرائے اتنا دور چلے گئے ایک مرتبہ کیا دیکھا کہ ایک نابینا وہیں پر موجود ہے اسے لے جانے کے لیے کوئی تھا نہیں تو وہیں پر موجود ہے سید سجاد آگے بڑھے اور کہا کہ اے شخص کیا تو نے میرے چچا کا حکم نہیں سنا ارے سب چلے گئے تو کیوں نہیں جاتا کہا کہ میری آنکھیں نہیں ہیں میں کیسے جاؤں کہا کہ تیری آنکھیں نہ ہوئی تو کیا ہوا تیرے کان ہے تو میری پھپھیوں کی آواز سن لے گا میں نہیں چاہتا کہ آواز یہ منظر دیکھنا تھا حسین کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے اپنا سینہ پیٹنا شروع کر لیا سید سجاد آگے بڑھے کہا بابا کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی کہا بیٹا تم معصوم ہو معصوم سے کوئی غلطی نہیں ہوتی لیکن بیٹا میں تمہاری غیرت پر رو رہا ہوں ارے یہاں چچا عباس ہے محمد حنفیہ ہے بھیا اکبر ہے ایک نابینا تم اسے برداشت نہیں کر رہے ہو گیارہ محرم کی صبح سر پہ چادر نہیں ہوگی نہ تمہارے چچا ہوں گے نہ بھیا اکبر ہوں گے جب شام و کوفہ کے بازاروں اور درباروں میں پلایا جائے گا تو تم کیسے برداشت کرو گے ایک مرتبہ وہ نابینا بھی رخصت ہوتا ہے اب سوار ہونے کی باری آئی تو مولا حسین نے آواز دیا اے بنی ہاشم کے جوانوں سب اپنی اپنی محرم کو سوار کر لینا ہر جوان اپنی محرم کو سوار کر دے ایک خاتون نکلی وہ کیا دیکھا کہ اکبر آگے بڑھے
کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ شبیہ ہے رسول اکبر ہے۔ کہا سوار ہونے والی خاتون کون ہے؟ کہا وہ ام لیلہ ہے۔ سوار کر دیا، پھر ام فرمائی، قاسم نے سوار کر دیا، ام کلثوم آئی، عباس نے سوار کر دیا، ایک ایک بی بی سوار ہوتی رہی، رباب آئی تو سید سجاد نے آگے بڑھ کر سوار کیا۔ ایک مرتبہ تاریخ کے جملے ہے کہ زینب کا آنا تھا، حسین اپنی جگہ سے اٹھے، ایک طرف اکبر آگے بڑھے، ایک طرف عباس آگے بڑھے، عباس نے اپنے دانوں کو زمین پر رکھ دیا، کہے شہزادی میرے دانوں پر پیر رکھ کے سوار ہو جائے، میں کہوں گا یہ منتر زینب کو یاد رہا ہوگا۔ جب نہیں گیارہ محرم کی صبح جب یہ قافلہ نکل رہا تھا تو زینب نے آواز دی، ہو اے بھائی عباس اٹھو، ارے مدینے میں بڑے احترام سے سوار کیا تھا، آج زینب کو کوئی سوار کرنے والا نہیں ہے۔ تمام بیبیاں ہم سوار ہو گئی، اب قافلہ نکلنا چاہتا ہے، ایک مرتبہ ایک بچی کی نہیں آواز آتی ہے، اللہ اکبر۔ عزیزو آپ دیکھیں، اگر کسی کے پانچ چھ بچے ہوں اور کوئی چیز باپ منگائے، اگر پانچ میں سے تین کو دے، دو کو نہ دے تو بچے صبر کر لیتے ہیں، اگر پانچ میں سے چار کو دے دے، ایک کو نہ دے تو اس پر صبر نہیں ہوتا کہ میرے بابا نے آخر ایسا کیوں کیا، سب کو دیا مجھے نہیں دیا۔ یہ کیفیت سہرا کی تھی، حسین کے بہت سارے بچے تھے، سب سے کہا سوار ہو جاؤ، سہرا کو روک دیا، اللہ اکبر۔ سہرا سے روانہ گیا، سہرا تڑپ گئی، ایک مرتبہ سہرا آئی اور سہرا کو معلوم تھا کہ حسین کسی کی بھی بات کو ٹال سکتے ہیں، زینب کی بات کو نہیں ٹال سکتی۔ آئی، آنے کے بعد دامن کو پھیلا دیا، دارے مشکل کشاری کی بیٹی زینب، سارے بچے نکل رہے ہیں، زہرا سے برداشت نہ ہوگا، میں اکیلی نہیں رہ سکتی، مجھے بھی لے چلو۔ اتنا سننا تھا، سنو گے ادادارو، زینب سفارش لے کر جاتی ہے اور کہتی ہے اے بھیا حسین، سارے بچے جا رہے ہیں تو زہرا کی بات کیا ہے، زہرا کو کیوں نہیں لیتے؟ ایک مرتبہ زینب کو خلوت میں بلایا، تنہائی میں بلایا اور کہا اے زہرا، اے زینب، تمہیں معلوم ہے میرے جتنے بچے ہیں وہ سب مرد میرے بچے میرے بابا علی کے جیسے ہیں، جتنی بیٹیاں ہیں وہ تم سے شباب رکھتے ہیں، لیکن فاطمہ زہرا میری ماں کے مشاہدے ہیں، اپنی آغوش میں نہیں لیا تھا کہ جب میں ٹھیک ہو جاؤں گی تب اصغر کو لوں گی۔ جب اصغر بھی سوار ہونا چاہ رہے تھے، زہرا آگے بڑھی، کہے اما رباب، میری یہ خواہش ہے میں اصغر کے ساتھ دل بہلا لوں گی، اصغر کو میرے پاس چھوڑ دیجیے۔ اصغر بھی آغوش زہرا سے لپٹا ہوا ہے، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ زینب سے کہا کہ ہمیں مغرب سے پہلے حرکت کرنا ہے، قافلہ تیار ہو چکا ہے، کوئی نکلتا کیوں نہیں ہے؟ زینب نے آواز دی، بھیا حسین، اصغر زہرا کی آغوش میں ہے، وہ آتا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ حسین آئے، اصغر کو بلانا چاہتے ہیں، اصغر نہیں آتے، آغوش زہرا سے لپٹے ہوئے ہیں۔ ایک مرتبہ کان نے ایک جملہ کہا، تاریخ میں یہ نہیں لکھا کہ حسین نے کیا کہا، بس علماء بیان کرتے ہیں کہ اے اصغر، کربلا تمہارے بغیر ادھوری ہے۔ اتنا سننا تھا، اصغر ہمت پڑے، حسین کی آغوش میں آ گئے، زہرا اصغر سے بھی محروم رہی، اصغر سے اتنی محبت تھی، اپنے ہاتھوں سے کرتا سلتی رہی۔ وہ وقت آیا جب حسین کا قافلہ نہیں آیا، دس محرم کی تاریخ آ گئی، تو قاسم بن اسلم
घर पहुंचा और खासिद खत लेकर निकल रहा था तो सुगरा से पूछा था कि मैं तुम्हारे बाबा हुसैन को कैसे पहचानूंगा। सुगरा ने एक अलामत बताई, कहा तू जैसे ही करबला पहुंचना तो देख लेना कि मेरे बाबा की दाहिनी तरफ मेरा चचा अब्बास होगा, बाएं तरफ भैया अकबर होगा, तुम समझ जाओगे कि वो मेरा बाबा हुसैन है। ये पहुंचता है तो क्या देखता, ना अब्बास है ना अकबर है, हुसैन असगर को दफना रहे है। सलाम की आवाज आई, हुसैन ने कहा किसने मुझे सलाम कर दिया, मुड़कर देखा तो क्या देखा, अनादरी सुगरा, मैं सुगरा का खासिद हूँ। एक मरतबा खत पेश किया और एक कुर्ता पेश किया, वो खत में लिखा है एक एक को सलाम देना। आखिर में सुगरा ने लिखा भैया असगर के लिए अपने हाथों से एक कुर्ता सिला है, बाबा मेरी तरफ से असगर को पेश कर देना। Hussain, Hussain, Hussain.